अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है ज़नीरा और आप देख रहे हैं ज़नी टॉक्स। जैसे कि रमज़ान का एक सिलसिला मैंने शुरू किया हुआ है, तो एक और चीज़ मेरे जहन में आई। जब भी कोई चीज़ जहन में आती है, कैमरा निकालती हूँ और आपके सामने आके बैठ जाती हूँ। जैसे कि मैंने आपको पहले भी जिक्र किया था कि इस रमज़ान में अल्लाह ताला गिव अवेज़ दे रहा है, गिफ्ट दे रहा है, इनाम दे रहा है, बरकतें दे रहा है, मोहब्बतें दे रहा है, रहमतें दे रहा है, मग़फ़रत दे रहा है। मतलब सब कुछ अल्लाह ताला बाँट रहा है हम सब के लिए फ्री में। जो अवेल करने वाले लोग हैं उसको अवेल कर लेते हैं, और जो अल्लाह के पसंदीदा बंदे हैं अल्लाह ताला उन्हें इनाम से नवाज रहा है। एक स्पेशल महीना है हमारे लिए। लेकिन जो अल्लाह के पसंदीदा नहीं भी हैं, अल्लाह ताला उनके लिए भी हिदायत और बख्शिश का रास्ता रखा है रमज़ान में। तो मैं एक ना एक ऐसी चीज़ बताती हूँ आपको जो हम रमज़ान में इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। आज एक चीज़ मेरे जहन में आई कि रमज़ान में स्पेशली एक ऐसी चीज़ है, एक ऐसा अमल है जो अल्लाह ताला को बहुत पसंद है और जो हमारे लिए बहुत अच्छा है। कुरान पढ़ें, जितना भी हो सके कुरान पढ़ें। लेकिन एक चीज़ मैंने आपको ज़रूर बतानी थी कि कुरान पढ़ें लेकिन तर्जुमे के साथ पढ़ें। कोशिश करें कि ये जो 30 दिन है इसमें आप अपनी फैमिली के साथ बैठ के तर्जुमा शुरू करें। कितना अच्छा हो, इतने प्यारे महीने में हम इन 30 दिनों में हम कुरान शरीफ को समझ लें। सब एक्टिविटीज़ छोड़ दें, टीवी, अखबार, न्यूज़पेपर, गेम्स सब छोड़ दें और कोशिश करें कि सिर्फ़ और सिर्फ कुरान पढ़ें। जितना हो सके कुरान पढ़ें। एक तो कुरान का ये फ़ायदा होगा कि आपके हर लफ्ज़ पे आपको डबल से डबल पता नहीं कितनी नेकियां, ये तो आपकी नीयत पे डिपेंड करता है अल्लाह ताला आपको कितनी नेकियां देता है उसकी। लेकिन कोशिश करें कि अगर आप उसको समझ रहे हैं तो उस पर क्या इफ़ेक्ट होगा। मतलब आप एक महीने में एक ऐसी बेहतरीन चीज़ अपने आप को दे रहे हैं, अपने बच्चों को ऐसी बेहतरीन गिफ्ट दे रहे हैं कि उनके लिए पूरी ज़िंदगी काम आएगा, उनके लिए आखिरत में काम आएगा। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान आता था तो हर वजीफ़ा छोड़ते थे, कोशिश करते थे, कुरान पढ़ते थे, दिन रात कुरान पढ़ते थे, हर सांस के साथ कुरान पढ़ते थे। रमज़ान के इस महीने में अल्लाह ताला ने बहुत कुछ किया, बहुत सी चेंजिंग हुई हमारे। अगर हम देखें इस्लामिक हिस्ट्री में सबसे बड़ी चीज़ जो हमें मिली रमज़ान के महीने में, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान उतरा, हज़रत इब्राहीम पर किताब उतरी, हज़रत दाऊद पर ज़बूर उतरी, हज़रत मूसा पे तौरात, हज़रत ईसा पे तौरात। तो ये जो सब कुछ रमज़ान में हुआ। इसलिए हुआ क्योंकि रमज़ान एक बरकतों वाला महीना है। ये शुरू से फिक्स है, ये अभी नहीं हुआ। 1400 साल पहले, क्या पता नहीं कितने सौ साल पहले अल्लाह ताला ने इसको एक गिव अवे के तौर पे रखा। अल्लाह ताला ने इसमें सारा इल्म इसी महीने में उतरा। तो थोड़ा सा इल्म जो है हमारे पास उसको और बढ़ा लें तो कितनी अच्छी बात है। कोशिश करें कुरान पढ़ें, जितना हो सके कुरान पढ़ें। सारी एक्टिविटीज़, सारी गंद बला कम से कम एक महीने के लिए तो छोड़ दें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सब वजीफ़े छोड़ के रमज़ान में सिर्फ़ और सिर्फ कुरान पढ़ा करते थे। फोकस किया करते थे कि वो जितना हो सकता है अपनी हर सांस के साथ कुरान पढ़ा करते थे। हम देखते आते हैं कि हमारी बड़ी बूढ़ियाँ, हमारी माएँ, बहुत से ऐसे लोग हैं जिन्हें मैंने ख़ुद अपनी आंखों से देखा है जो बहुत कुरान पढ़ते हैं। हमारी एक खाला थी जिनका मैंने पहले भी जिक्र किया, हमारे पड़ोस में थी। वो रमज़ान की बात नहीं, वो उनका खाना पीना, ओढ़ना बिछोड़ना सब कुरान था। मैं जब भी उठती वो कुरान पढ़ रही होती है। हमारे पड़ोस में एक्चुअली हमारे साथ शिफ्ट हुई थी। मैं जब उनके घर जाती कुरान पढ़ रही होती, रात होती कुरान, दिन होता कुरान, खाने के टाइम पे कुरान। बल्कि मैंने एक दफ़ा उनको कहा कि खाला जी आपके खाने का टाइम हो गया। कुरान शरीफ पढ़ रही थी, उन्होंने कुरान को बंद किया और मेरी तरफ देख के कहा बेटा मैं तो इससे सैर हो जाती हूँ, मेरा पेट इससे भरता है, मेरा दिल इससे भरता है कुरान से। वो 24 आवर्स कुरान पढ़ती थी और मैं हैरान होती थी कि कोई इतना कुरान पढ़ सकता है, लेकिन वो उसको समझती नहीं थी। मुझे याद है एक एक लफ्ज़ पे वो अकीदत से उंगली फेरती थी और रोती थी। काश कि वो समझ सकती कि इसमें क्या है। हो सकता है उन्हें किसी ने समझाया हो। लेकिन एक एग्जांपल मैं यहाँ पे दूंगी तोते की। हम लोग तोता घर में पालते हैं और हम उसको जो भी ज़ुबान समझाते हैं वो बेचारा रटा रटाया पढ़ लेता है, गाने भी गाता है, गालियाँ भी निकालता है, कुरान भी आयतें पढ़ते हैं। मैंने बहुत से ऐसे वीडियोज़ में देखा है। तो हम भी उस तोते की तरह, हमें नहीं पता कि कुरान के अंदर क्या है। हम एक रटी रटाई नमाज है, रटी रटाई कुछ आयतें हैं जो बच्चों को सिखा देते हैं, जो स्पेशली बच्चों को पेश किया जाता है, बेटा सुनाओ तो ये वाली आयत। अब उस बच्चे को बेचारे को नहीं पता, तोते की तरह वो सुना देता है कि ये है। ना उसको पता है ना उसके घर वालों को पता है। तो ये बहुत ही दुख की बात है कि हम लोग अपने कुरान को समझने की कोशिश नहीं करते। just don't take this Quran as like Islamic book, you know, that's what I'm saying. I don't know, बहुत से लोग शायद इस बात से मुत्तफिक ना हो, शायद मेरे पे फतवे लगें, लेकिन what I'm saying कि आजकल की जनरेशन में कुरान को एक बुक की तरह अगर ले लिया जाए ना, अगर बच्चों के दिमाग से ये खौफ निकाल दिया जाए कि नहीं भाई ये बहुत अच्छी बुक है। जैसे हम बच्चों को कितनी बुक्स पढ़ाते हैं,
کچی پکی کے بچے KG کے بچے ہی 50-50 100 بکس، اتنے بڑے بھاری ان کے بستے ہوتے ہیں، ان کے کندھے رہ جاتے ہیں. ہم اپنے نوکر بھیجتے ہیں ساتھ ان کی کتابیں پڑھنے کے لیے، ان کے بوجھ اٹھانے کے لیے. تو ہم ایک کتاب جو اللہ نے ہم پہ نازل کی ہے، وہ اس کی ہمیں اس بات کا ذرا احساس نہیں کہ وہ ہم نے پڑھنی ہے، وہ ہمارے بچوں نے ترجمے سے پڑھنی ہے دوسری زبان میں. ہمیں اس کا نہیں پتہ اس کے اندر کیا لکھا ہوا ہے. کیا ایک کتاب بھی ہم نہیں پڑھ سکتے؟ میں نے بہت سے ایسے لوگوں کو دیکھا ہے جو 50-50 سال کے ہو جاتے ہیں، جو مر جاتے ہیں لیکن انہوں نے ترجمہ پڑھا ہی نہیں ہوتا، ان کے بچوں نے پڑھا نہیں ہوتا. ایک کتاب اللہ نے کہا تھا پڑھ لو، لیکن وہ ہم نہیں پڑھ سکے. دنیا کی کتابیں، لائبریری جوائن کروائی ہوئی ہے، ہم یہ اسکالر سن رہے ہیں، ہم وہ سن رہے ہیں. سب سے اچھا اسکالر پتہ ہے کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی کتاب. اتنی بہترین کتاب ہے، اسے کمپلیٹ اس میں کمپلیٹ طریقہ بتا آپ کو زندگی گزارنے کا. یو ول فائنڈ اینی تھنگ ان قرآن، یو ول فائنڈ اینی سولوشن آف اینی تھنگ، بلیو می. اس میں شرع کے مسئلے ہیں، اس میں ہاؤ ٹو لیو یور لائف، اس میں جائیداد کے مسئلے ہیں، میاں بیوی کے تعلقات ہیں، محبت کیسے بڑھا سکتے ہیں آپ، مطلب اس ڈیلنگ کے بارے میں. اس اے کمپلیٹ بک. اگر آپ ترجمے کے ساتھ، اگر ٹھیک ہے آپ بہت ہی اس مائنڈ کے ہیں کہ ہمیں نہیں پڑھنی، ہم اسلامک کچھ چیزیں نہیں پڑھنا چاہتے، اوکے، جسٹ ریڈ اٹ لائک دیٹ. بہت سے گورے ایسے ہیں، بہت سے لوگ ایسے ہیں جو صرف اپنے نالج کے لیے پڑھتے ہیں اور وہ کنورٹ ہو جاتے ہیں بیکاز آف دا اٹریکشن، بیکاز آف دا ریالٹی، بیکاز آف دا ٹروتھ آف ان دس بک دیٹ وی آر فائنڈنگ آؤٹ. اینڈ ون تھنگ، قرآن میں ایک ایسا میجک ہے جو آئی تھنک میں نے کبھی نہیں دیکھا. سم ٹائمس میں جب قرآن شریف پڑھنے لگتی میرا دل نہیں کرتا، میں کہتی تھوڑا سا پڑھ لیتی ہوں. بٹ when I start reading it, and I'm just giving my example. When I just start reading it, میری وہ بوریت، میرا وہ بے دلی جو تھی، کہنا نہیں چاہیے بٹ میں اسٹریٹ فارورڈ میں سچی بات کرتی ہوں. ایک بازو کا دل نہیں کرتا، لیکن وہ بے دلی ختم ہونے لگتی جب ہم قرآن کھولتے ہیں. اللہ تعالیٰ خود اس میں ایک ایسا جادو ہے جو اللہ تعالیٰ خود پھنسا لیتا ہے. اب ایک دفعہ قرآن کھول کے دیکھیں، دل نہیں بھی کر رہا نا، ایک پیج کہیں گے ٹائم نہیں، ایک پیج پڑھوں گا، 3-4 آپ خود پڑھیں گے بیٹھ کے. اس میں کیسی چیز ہے، ترجمہ نہیں بھی ہے، ناظرہ بھی پڑھ رہے ہیں تو آپ کو ایک سحر طاری ہوتا ہے. ایک ایسی مسمرائزنگ بک ہے جو آپ ہیری پوٹر میں بھی نہیں فائنڈ کر سکتے، بلیو می. تو ترجمہ ایسا ہے کہ ترجمہ کو اگر آپ چھوٹے سے ورڈ کو بھی سمجھنا شروع کریں تو آپ پہ ایک رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں آپ کی. یہ کون ہے؟ آف کورس اٹس ناٹ اے ہیومن بینگ، یہ کوئی انسان ایسی بات نہیں کر سکتا، ہم تو کر بھی نہیں سکتے. ایک چھوٹا سا واقعہ مجھے یاد آیا، شاید میں نے کسی کلپ میں دیکھا تھا، ویڈیو میں دیکھا تھا، یا کیا تھا، یا پڑھا تھا کہیں پہ کہ گھر میں پیسے آتے ہیں کو بہت سے، تو لوگ کچھ کہتے ہیں بینک میں رکھ دیں، کوئی کہتے ہیں کہیں رکھ دیں. تو گھر والے سوچ رہے ہوتے ہیں کہ ہم اتنی بڑی اماؤنٹ کو کہاں رکھیں. تو ان کی چھوٹی بچی جو ہوتی ہے 4-5 سال کی، وہ کہتی ہے کہ پاپا آپ کو میں ایک آئیڈیا دوں، آپ قرآن میں رکھ دیں، کیونکہ قرآن کبھی بھی کوئی نہیں کھولتا. دیٹس فائن اگر آپ کے پیرنٹس نے قرآن ترجمے سے نہیں پڑھا، دیٹس فائن اگر وہ آپ کو سمجھا نہیں سکے. اف یو آر گرون اپ ناؤ اٹس یور ڈیوٹی کہ آپ خود پڑھیں. اٹس فائن جسٹ 1 پیج وتھ ٹرانسلیشن. خود پڑھیں، اپنے بچوں کو سنائیں، بیٹھ کے اپنے ماں باپ کو سنائیں اور سمجھنے کی کوشش کریں. ایک بات جو میں پہلے بھی کہی ہے، یہ شاید نہیں کہی، کہ تحقیق میں مت پڑھیں. بعض اوقات کچھ لوگ ہوتے ہیں ان کی پوری زندگی آیتوں پہ لڑتے ہوئے گزر جاتی ہے کہ نہیں ایسے نہیں، یہ ادھر سے نہیں ہے، ادھر سے نہیں ہے. جو سمجھ آتا ہے سمجھنے کی کوشش کرو. ایک دفعہ تو پڑھو ترجمہ، اس کے بعد آپ جس فقہ کے ہیں اس کی تفسیر پڑھ لیں. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کی باتیں دل پہ اثر کرتی ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ وہ سچے ہیں، ان کے پاس جائیں، ان سے سمجھنے کی کوشش کریں اگر آپ کو نہیں سمجھ آ رہا. باقی کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو ہمارے دل کو ہمارے دل کو بھاتے ہیں، ان کے پاس جائیں، ترجمہ پڑھنے سمجھنے کی کوشش کریں. لیکن میرا خیال ہے آپ گھر میں بہت سی چیزیں کور کر سکتے ہیں. بچوں کو بہت سے واقعات سنا سکتے ہیں جو قرآن میں واقعات ہیں، حضرت شعیب کا، حضرت داؤد کا، حضرت ابراہیم کا. اتنے اچھے واقعات ہیں، انٹرسٹنگ واقعات ہیں، آپ ان کو سنا سکتے ہیں. اسے کیا سبق حاصل ہوتا ہے وہ بتا سکتے ہیں. ہر جو شرعی مسئلے ہیں اس کے لیے ٹھیک ہے آپ کسی اچھے عالم سے رجوع کریں. تو اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو میری بات سمجھ آ رہی ہے، آج سے ہی 1 پیج کم از کم، 1 پیج بھی نہیں، 1 آیت، اگر آپ پورے رمضان میں 1 پارہ بھی ختم کر لیتے ہیں تو میرا خیال ہے آپ ایک بہت بڑی چیز کرتے ہیں جس کی آپ کو سمجھ بھی نہیں آئے گی. سمجھ کے پڑھیں، غور کر کے پڑھیں، دل میں اتار کے پڑھیں تو سمجھ آئے گی، ورنہ قرآن آپ کو خود ہی اپنے آپ کو سمجھنے نہیں دے گا. میرا نام ہے زنیرہ.
اور آپ دیکھ رہے تھے زینی ٹاکس۔ جب بھی قرآن پڑھے مجھے دعا میں ضرور یاد رکھیں۔ اللہ نے کے بعد